अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। तो आज बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने 1 कप कुकिंग ऑयल ले लिया था और 2 बड़े साइज़ के प्याज शामिल कर दिए हैं और साबुत गरम मसाला जिसके अंदर लौंगे हैं, काली मिर्च हैं, दालचीनी है, ये शामिल कर दिया है। और जैसे हमारा गरम मसाला कुड़कुड़ाया है तो यहाँ पर हमने शामिल कर दिया है 1.5 पाव गोश्त है। मेरे पास बीफ का गोश्त है, इसको हमने कवर कर देना है 7 से 8 मिनट तक। और देखें जी, बीफ का कलर हो गया है चेंज और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और गरम मसाले की बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू जो है गोश्त के अंदर आ चुकी है। अगर मेरे चैनल पर आप लोग फर्स्ट टाइम हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्यार से कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही मज़ेदार है। और मुझे लगता है इस तरह से आप लोगों ने आज तक नहीं बनाई होगी ये डिश, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती है। और यहाँ पर मैंने 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दिया है। और इस डिश को खाने से नज़र की कमज़ोरी जो है वो भी ख़त्म हो जाती है, आयरन की कमी ख़त्म होती है और हड्डियाँ मज़बूत होती हैं, पट्टे मज़बूत होते हैं। और जी, गाजर गोश्त बना रही हूँ मैं और बहुत ही मज़े का बना था। तो यहाँ पर हम शामिल कर देंगे 2 टीस्पून मैंने यहाँ पर पिसी हुई लाल मिर्चों का शामिल करा है। 2 टीस्पून भर के हम यहाँ पर पिसा हुआ धनिया शामिल कर देंगे। हाफ़ टी स्पून के करीब हम यहाँ पर हल्दी पाउडर शामिल कर रहे हैं। अच्छे से इसको करेंगे मिक्स। और मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, आप क्वांटिटी चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ पर 1 टीस्पून मैंने यहाँ पर शामिल कर दिया है सॉल्ट। अच्छी तरह से मसालों को हमने भून लेना है। बहुत ही मज़ेदार सी यहाँ पर खुशबू आ रही है। 1 गिलास पानी शामिल कर दिया है ताकि जो है गोश्त हमारा जो है बहुत अच्छे से टेंडर हो जाए इस तरीके से। चलिए जी, यहाँ पर हम कर देते हैं कवर और इसी के साथ हम कर लेते हैं गाजरों को पील। और यहाँ पर देखें जी, ज़बरदस्त सी रेड रेड गाजरें हैं और इनको हमने कर लेना है पील। और तो ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर बताइएगा, फ़ीडबैक दीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त बना था और बहुत ही मज़ेदार। और अगर आप इसे क्या नाम है बेसन की रोटी के साथ खाएंगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। वैसे ये सादी चपाती से या फिर राइस के साथ भी बहुत ही ज़्यादा मज़ा देते हैं। और बच्चों और बड़ों को सभी को ये डिश बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी, तो आप लोग भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर इसी तरह से मैं जो है सब्जियों का छिलका उतारती हूँ खुरच खुरच के, क्योंकि सीज़न में होती हैं और इतनी ज़्यादा फ्रेश होती हैं कि मज़ा आ जाता है बस देखकर। तो बस यहाँ पर हमने इसी तरह सारी गाजरों को मैंने कर लेना है, पील कर लेंगे, इसका छिलका उतार लेंगे। एक बार जब आप ये डिश बनाकर खाएंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपके घर वाले बार बार इस डिश की फरमाइश करेंगे और ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मज़े का और बहुत ही ज़्यादा रिच फ्लेवर था इस डिश का। तो ज़रूर बनाइएगा। और गाजर जो हैं अभी सीज़न में भी हैं और बहुत ही अच्छी आ रही हैं और बच्चों और बड़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और हेल्दी भी होती है। मैंने इसलिए कम बनाया था क्योंकि मुझे लगता था मेरे बच्चे जो हैं वो नहीं खाएंगे, लेकिन जब बच्चों ने खाया तो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और बहुत ही इंजॉय करके उन लोगों ने ये सालन जो है वो खाया था बहुत ही ज़्यादा शौक़ से। और गाजरों का कलर आप लोग चेक कर सकते हैं, क्या ज़बरदस्त और लाल लाल गाजरें हैं। तो बस यहाँ पर इसी तरह मैंने सारी गाजरों को पील कर लिया है और इसी के साथ जो है देखें जी, मसाला कितना ज़बरदस्त सा हमारा भुन चुका है, पानी भी काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है। बस हमने गोश्त को जो है फुल टेंडर नहीं करना, गोश्त को हमने हाफ़ ही टेंडर करना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा गोश्त को गला लेंगे तो हमारा गोश्त जो है वो घुट जाएगा बिल्कुल से।
اور مسالے کی خوشبو جو ہے بہت ہی زبردست، بہت ہی مزے کی آ رہی ہے، اور دھویں دار یہاں پر جو ہے میری اسکرین پہ آ رہا ہے، اور گوشت جو ہے کافی زیادہ سخت ہے، اور اس میں سے ہم جو ہے کھڑے گرم مسالے جو میں نے شامل کرے تھے وہ علیحدہ سے کر دیں گے۔ آپ بھی یہ سالن اسی طرح اسٹیپ بائی اسٹیپ اس ریسیپی کو فالو کیجئے گا تو آپ کا سالن بھی بہت ہی مزیدار بنے گا۔ سالن کو ہم نے جو ہے بہت ہی زبردست بھون لینا ہے۔ یہاں پر دیکھیں جی دھواں ہٹا ہے تو میں آپ کو دکھاتی چلوں کہ روغن بھی آ چکا ہے کافی سارا، اور مسالہ بھی کافی زیادہ بھن چکا ہے اچھے سے۔ آپ چاہیں تو اسے چکن میں بھی بنا سکتے ہیں یا پھر مٹن میں بھی بنا سکتے ہیں، میں نے یہاں پر بیف میں بنایا تھا، اور سارا پانی جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے۔ گوشت بہت ہی زبردست سا بھن چکا ہے۔ 3 میں نے بڑے سائز کے ٹماٹر لے لی ہیں، چونکہ اس کے اندر ٹماٹر کا ذائقہ جو ہے بہت ہی زبردست آتا ہے، تو آپ لوگوں نے بھی ضرور ٹماٹروں کو ایڈ کرنا ہے اس اسٹیج پہ، اور ٹماٹروں کو شامل کر کے ہم نے اچھے سے کرنا ہے مکس۔ اسی کے ساتھ ہم نے گاجروں کو دیکھیں جی موٹا موٹا کٹنگ کر لیا ہے، بڑے بڑے سلائس کر لیے ہیں، اور یہاں پر واش کر کے ہم نے گاجر بھی ایڈ کر دی ہیں۔ اچھے سے مکس کریں گے، کیا زبردست کلر لگ رہا ہے، ابھی بھی میرے منہ میں پانی آ رہا ہے دیکھ کر۔ بہت ہی مزیدار سا یہ ہمارا گاجر گوشت بن کے ہوا تھا تیار۔ اور یقین جانیے اگر آپ ایک روٹی کھاتے ہیں تو آپ 3 کھانے پہ مجبور ہو جائیں گے، اتنا لذیذ یہ سالن بن کے ہوگا آپ کا تیار۔ یہاں پر ہم نے 1 کپ بھر کے تقریباً پانی شامل کر دینا ہے، کیونکہ ہم نے جو ویجیٹیبل ڈالی ہے وہ بھی اپنا پانی چھوڑے گی، اور ابھی ہمارا گوشت جو ہے وہ ہاف ٹینڈر ہے، اور اب اس طرح جو ہے گاجر اور گوشت وہ ساتھ میں پکیں گے، اور بہت ہی مزیدار سا ہمارا سالن جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گا۔ درمیانی آنچ پہ ہم نے پکانا ہے۔ کور کر دیا تھا میں نے تقریباً 15 سے 20 منٹ کے لیے، اور میڈیم فلیم پہ رکھ دیا تھا۔ پانی کافی اچھے سے ڈرائی ہو چکا ہے تقریباً۔ گاجروں کو ہم نے میش کر لینا ہے اس کے اندر، مسالے کے اندر۔ آپ چاہیں اگر آپ کو ثابت سبزی پسند ہو تو آپ ثابت بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اسے اگر آپ میش کر دیں گے تو اس کا ٹیسٹ جو ہے بہت ہی زیادہ اچھا ہو جاتا ہے، ڈبل ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے اس کو میش کر دینا ہے بہت ہی اچھے سے، تاکہ ہر بائٹ میں جو ہے گاجر کا ٹیسٹ آئے اور ذائقہ آئے۔ تو گاجر جو ہیں وہ ہماری گل چکی ہیں۔ آپ چاہیں تو میشر سے یا پھر فورک سے بھی اچھی طرح سے میش کر سکتے ہیں۔ نہیں ابھی نہا لیں، وہ نہا رہے ہیں۔ زید تم نے کیوں مارا شان کو؟ یہاں پر اپنی گاجروں کو میش کر رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ چینل پہ فرسٹ ٹائم ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور اگر ریسیپی پسند آتی ہے تو لائک ضرور کیجئے گا، اور ایک پیارا سا کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا میری ریسیپی آپ لوگوں کو کیسی لگی، کیونکہ یہ ونٹر اسپیشل ہے تو ایک بار ضرور ٹرائی کیجئے گا میرے کہنے پر۔ اور اگر آپ نے ایک بار بنا لی تو مجھے یقین ہے کہ آپ اس ڈش کو ہر ونٹر میں ضرور بنائیں گے اور انجوائے کریں گے، اور اپنے پیاروں کو ضرور کھلائیں گے۔ یہاں پر اسی طرح ہم نے ساری گاجروں کو کر دینا ہے میش، اور اس کو کور کر دینا تھا تاکہ جو گاجروں کا پھر سے پانی چھوٹا ہے ہم نے میش کرنے میں جو پانی نکالا تھا گاجروں کا،
اسے بھی ہم نے اچھی طرح سے بھون لیا ہے، بہت ہی زبردست سا۔ یہاں پر شامل کر دیتے ہیں کورینڈر، ہرا دھنیا، زبردست سی مہک آ رہی ہے، بہت ہی مزیدار سی۔ اور یہاں پر گرین چلی شامل کر دیتے ہیں۔ میں اپنے حساب سے مرچ وغیرہ ایڈ کر رہی ہوں، آپ اپنے ٹیسٹ کو اکارڈنگ یہ مرچ شامل کیجیے گا۔ پسا ہوا گرم مسالہ یہاں پر میں نے شامل کر دیا تھا 1 ٹی اسپون، اور لک دیکھ سکتے ہیں آپ کیا زبردست آئی ہے۔ تو میرے کہنے پہ ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے، سی یو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ۔